मदिया, अस्सलाम वालेकुम। आपको भी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। और मैं कारी साहब स्पेशली हैं जो हमारे कामरान सरवर्दी साहब हैं, बहुत शुक्रिया आपका कि आज आपने आयत तत्हीर का जो है माशाल्लाह वो उसकी तिलावत की। और क्योंकि आज हमने आयत तत्हीर की बात की है तो क्यों ना उस ताहिरा के हवाले से बात की जाए कि जिसकी तहारत की जो गवाही है वो ख़ुद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी। आज दीन की बात में हम उस शख्सियत की बात करेंगे जिसका जो घराना था वो ये नहीं कहूँगी कि दीनी था, बल्कि वो दीन का घराना था। बेशक बेशक वो दीन का घराना था। एक ऐसी शख्सियत जिन्होंने जब आंखें खोली तो दीन की आगोश में खोली। एक ऐसी शख्सियत कि जिसने जो ज़िंदगी जी वो मंबाए दीन थी। और एक ऐसी शख्सियत जिसने अपना सारे का सारा घराना, अपनी प्यारी पाक औलाद भी दीन के लिए कुर्बान कर दी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात कर रहे हैं आज उस ताहिरा की। बेशक बेशक, एक ऐसी बीबी जिसके ज़िक्र से हमारी ये महफिल मुनव्वर होगी। तैयबा, ताहिरा, आतिका, जाहिदा और क्या क्या, मर्जिया, उम्मे अबीहा, अबीहा, और ऐसे खूबसूरत नाम इस बीबी के। और क्या हमारी मजाल कि हम उनका ज़िक्र कर सकें, लेकिन हमारी एक कोशिश कि आज उनकी बात करके हम अपनी दुनिया और आखिरत संवारें, इस महफिल में उनका ज़िक्र करके इस महफिल को मुनव्वर करें और ऐसा काम करें कि दुनिया और आखिरत में हमारा कुछ हिस्सा ये हो जाए कि बीबी को हमने सलाम पेश किया और उनका ज़िक्र पेश किया। कितनी प्यारी बात की। और देखें ऐसा एक तरीके से ना हम अपनी मोहब्बत का इजहार उनसे कर रहे हैं। बेशक एक ऐसी शख्सियत से मोहब्बत का इजहार करें जिससे मोहब्बत का इजहार रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाहे मिंबर पे हो और देखा कि सामने से बेटी आ रही हो तो खुद खड़े हो गए। उस काली कमली वाले ने अपनी काली कमली उतार के रख दी सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, ये मेरी बेटी की ताज़ीम और मंजिलत है। तो सोचे जब नबी, वो नबी के जिसके सदके में अल्लाह पाक ने पूरी दुनिया खल्क की है, जब वो उस ताहिरा के लिए खड़े हो रहे हैं तो क्या मंजिलत होगी जिनको उम्मे अबीहा कहा गया। वाह। और आप ये देखिए कि रसूल खुदा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि फ़ातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, जिसने इसे रंज पहुंचाया गोया उसने मुझे रंज पहुंचाया। तो नाज़रीन गिरामी, इस समय एक सबक तो मिलता है जो आज तक हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता क़यामत हमें सबक दे गए कि अपनी बेटियों की कैसे हिफाजत करनी है, कैसे इज़्ज़त करनी है, कैसे उनसे मोहब्बत करनी है, कैसे उनकी तकरीम करनी है, कैसे एहतराम करना है। लेकिन आज भी क्या मैं और आप, क्या हमारे माशरे में उसी तरह बेटियों की इज़्ज़त की जाती है? क्या उसी तरह उनको वो मकाम दिया जाता है? दौरे जाहलियत में जब बेटियों को दफना दिया जाता था तब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये सब करके दिखाया। हमारे जय्यद उलमा हमेशा की तरह, हर रोज़ की तरह, आपके हमारे फेवरेट उसातिज़ा, मैं उनको इसलिए कहता हूँ कि हम लोग तालिब इल्म की हैसियत से उन्हीं से सीखे हुए ये लफ्ज़ हैं जो यहाँ बोलते हैं। तो हमारे साथ मौजूद हैं। पहले एक पैकेज देखेंगे और फिर उसके बाद हम उलमा से बातचीत भी करेंगे। दिखाइए जी। बीबी फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वो पाक हस्ती जिन्हें खातून जन्नत कहा। फरमान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, फातिमा मुझसे हैं और मैं फातिमा से। फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वो पाक हस्ती जिनके आने पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद उठ खड़े हो जाते। सैयदा ताहिरा आले नबी ज़ौजाए अली वालदा हसनैन करीमैन। इस मौजू को समझेंगे और जानेंगे हमारे उलमा कराम से सेगमेंट दीन की बात में। और जनाब फ़ातिमा तो ज़हरा एक ऐसा मोजज़ा है कि अल्लाह पाक ने उस वक्त में जब ज़माने जाहलियत में अरब बेटियों को पैदा होते दफना देते थे तो अल्लाह पाक ने रसूल पाक से कहा कि इन्ना आतईना का कल कौसर, ए नबी मैंने तुम्हें कौसर अता की, ऐसी कौसर अता की। और ये ज़िंदा मौजज़ा है कि आपने कहीं नहीं देखा होगा कि जो नस्ल आगे चलती है वो बेटियां चलाती हों, लेकिन ये एजाज़ जनाब फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा है कि जो आज सादात पूरी दुनिया में जिस कोने में भी हैं ये जनाब फ़ातिमा से ही चले हैं। जो हमारे जय्यद उलमा है उनका आपको तारुफ़ कराते चले। आज हमारे साथ बहुत अरसे बाद कुमैल मेहदवी साहब मौजूद हैं यहाँ पर। हमारे बहुत ही प्यारे डॉक्टर मुफ्ती इमरान हक कल्याणी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और फरहाना अवैस साहिबा भी आज महफिल में हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। और बहुत शुक्रिया कुमैल भाई आपका भी, फरहाना साहब आपका भी, इमरान भाई भी। और मदिया ने इंतहाई खूबसूरत सूरह कौसर का जिक्र किया यहाँ पे, और उसका तर्जुमा जो है कि तुम्हारा दुश्मन बेनामो निशान रहेगा। इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियाका हुवल अब्तर, कि उसका नामो निशान नहीं रहेगा। तो आज हम देखते हैं कुमैल भाई, इमरान भाई सब, कि
آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے گھرانے کا ذکر جاری و ساری ہے اور تا قیامت رہے گا، لیکن دشمنوں کو یا تو برے طریقے سے یاد کیا جاتا ہے یا پھر ان کا نام و نشان ہی نہیں ہے۔ بے شک۔ تو بی بی کے بارے میں ہم آغاز کریں گے، آپ پلیز اور یہ کوثر کی تھوڑی ذرا اس کو ڈیفائن تو کیجیے گا، کیونکہ آج ہم تھوڑے سے جذباتی میں بی بی کا نام آ جاتا ہے تو کیا جی بے شک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جب آپ نے بات شروع کی تو بہت حسین فقرہ فرمایا کہ ہماری کیا حیثیت اور مجال بے شک کہ اس ذکر میں کوئی لب کشائی کر سکے۔ بقول حضرت میر انیس کہ کاغذ پہ پہلے سورہ مریم کو دم کروں تب فاطمہ کی عزت و عفت رقم کروں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ پھر فرماتے ہیں کہ آفاق میں زہرا کا نہیں ہے کوئی ہمسر، زوجہ اسد اللہ کی اور بنت پیمبر، حوا کا شرف نور خدا عرش کا زیور، قرآن میں جسے یاد کرے خالق اکبر، انا اعطیناک الکوثر، قرآن میں جسے یاد کرے خالق اکبر، ثانی کوئی زہرا کا نہ ہوگا نہ ہوا ہے، ہاں حضرت زینب کو جو کہیے تو بجا ہے، کیونکہ وہ ثانی زہرا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو فاطمہ سلام اللہ علیہا جن کے احترام میں کائنات کے رسول بلند ہو جائیں، اور جب ایک تصور فرمائیے کہ 1.25 لاکھ انبیاء، 1,24,000 انبیاء کی ایک بزم ہو، بزم نورانی، تو حضور مکرم تو سید المرسلین ہیں، تو اگر وہ کہیں پر کھڑے ہو جائیں تو کیا حضرت آدم علیہ السلام بیٹھے رہیں گے کیا وہاں؟ کیا حضرت نوح علیہ السلام بیٹھے کیا رہیں گے؟ خوبصورت بات ہے، کیا خوبصورت۔ کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں بیٹھے رہیں گے؟ حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بیٹھے رہیں گے؟ نہیں، جب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بلند ہو جائیں تو پھر تو ایک کام 1,24,000 انبیاء جو دیگر انبیاء وہ بھی تو سب بلند ہوں گے نا، تو فقط ایک نبی نہیں جس کے احترام میں 1,24,000 انبیاء کی نبوتیں بلند ہو رہی ہیں، کیا بات ہے، انہیں فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کہا جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنے حبیب کو کوثر عطا فرمائی، کوثر یعنی جس میں ہر قسم کا خیر اپنی معراج پر ہو، خیر کثیر۔ قرآن میں 2 لفظ ہیں، ایک ہے تکاثر، تکاثر جہاں پر شر کی کثرت ہے، کوثر جہاں پر خیر ہی خیر ہے اور خیر کی کثرت ہے۔ الہاکم التکاثر کہ کثرت مال و اولاد کی طلب نے تمہیں ہلاک کر دیا، حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم قبروں تک پہنچ گئے، وہاں پر بھی گننے لگے کہ ہمارے قبیلے والے کتنے اور ہمارا مال کتنا تھا۔ تو تکاثر ہے شر کی کثرت اور کوثر ہے خیر کی کثرت۔ بہت اچھی بات۔ حضور مکرم سے فرمایا انا اعطیناک الکوثر، ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا۔ اچھا، کوثر جنت کی ایک نہر کا نام بھی ہے، لیکن یہاں مراد فقط وہ جنت کی نہر نہیں ہے، وہ تو ہے ہی جس کے سبب سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جنت کو خلق کیا ہے۔ وہاں اللہ تعالیٰ کیا ایک فقط نہر کا ذکر کر کے اپنے حبیب سے کہے گا کہ ہم نے آپ کو ایک نہر دے دی ہے۔ انا اعطیناک الکوثر کوئی ایسی عظیم بات ہے کہ جس کا آگے اشارہ ہے، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ یہ اشارہ ہے کہ کوثر کیا ہے، آپ کا دشمن جب بے نام و نشان اور بے اولاد رہے گا تو ہم نے آپ کو وہ اولاد عطا فرمائی۔ اور لیکن یہی اور کس کے تھرو وسیلہ کس کو بنایا، اعجاز کس کا ہوا؟ یہ کیا بات ہے۔ وسیلہ بنایا بیٹی کو، فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کو۔ ایک مرتبہ ایک سوال ہوا تھا حجاج بن یوسف کے دربار میں کہ اس نے پوچھا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ نسل بیٹی سے آگے بڑھے، تو حسن اور حسین وہ تو فاطمہ کے بیٹے ہوئے، رسول اللہ کے کیسے ہوئے؟ کیونکہ بیٹی سے تو آگے نہیں بڑھتی نسل، بیٹے سے بڑھتی ہے۔ تو وہاں پر یحییٰ ابن یامر تھے، انہوں نے سورہ انعام کی آیتیں پڑھی۔ دیکھیں فقط جذبات کا معاملہ نہیں، قرآن کی گفتگو ہے یہاں کہ سورہ انعام کی آیتیں پڑھی انہوں نے، سورہ انعام کی آیت نمبر 84-85 کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اللہ تعالیٰ نے کہا وَمِن ذُرِّيَّتِهِ داؤد وسلیمان، ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں سے تھے داؤد اور سلیمان، وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَا وَعِيسَى وَإِلْيَاس۔ آگے فرمایا کہ حضرت زکریا، حضرت یحییٰ، حضرت عیسیٰ، حضرت الیاس سب کے سب ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے تھے۔ تو پھر اس نے پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ عیسیٰ علیہ السلام جو ابراہیم کی نسل سے ہیں وہ کیسے ہیں، کس کے ذریعے سے ہیں؟ عیسیٰ کا تو کوئی باپ نہیں ہے، فقط حضرت مریم ہے، فقط حضرت مریم کے ذریعے سے وہ نسل ابراہیم میں۔ سبحان اللہ، بہت خوبصورت بات۔ فرحانہ صاحبہ بھی موجود ہیں، عمران بھائی بھی موجود ہیں، اور میں ظاہر ہے یہ تو ایسا ذکر ہے کہ اگر ذکر چھڑ جائے تو ہمارا جو تمام